अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। एक नए पॉडकास्ट में एक नए इंटरव्यू में हमारे ही एक स्पीड स्टार ने, जो कि हमारा बहुत यंग टैलेंट था, एक रॉ टैलेंट था जिसे हम पॉलिश नहीं कर पाए, जिसे हम इंजरी से बचा नहीं पाए, जिसका क्रिकेटिंग कैरियर हमने तबाह कर दिया है। अब उसके पास और तो कोई काम है नहीं करने को, इसलिए वो चंद पैसे लेकर एक नए पॉडकास्टर के पास पहुंच जाता है और वहां पे वो ये बौंगी मारता है कि नसीम शाह बुमराह से बेहतर बॉलर है। और ऐसी बातें करके हमारे खिलाड़ी अपनी ही टीम का मजाक बनाते हैं, अपनी खिलाड़ियों का मजाक बनाते हैं और उन खिलाड़ियों की जो उनकी फैन फॉलोइंग है उस पर बहुत असर पड़ता है, ब्रांड वैल्यू है ना, उस पर बहुत असर पड़ता है। एक तो हमें पहले ही ब्रांड बनाने नहीं आते, हम रूम करना नहीं आता। हम आज तक अपने खिलाड़ियों को ये नहीं सिखा पाए कि आपने सोशल मीडिया यूज कैसे करना है। आपने सोशल मीडिया पे जाकर अगर आपसे कोई इंटरव्यू लेता है, आपसे कोई सवाल पूछा जाता है, तो उसका आपने जवाब कैसे देना है। आजकल पाकिस्तान में ये ट्रेंड चल चुका है कि 40,000 का साउंड सिस्टम लो, 2 कैमरे लगाओ और पॉडकास्टर बन जाओ और वहां पे बड़े इंटेलेक्चुअल बन जाओ और बड़े क्रिकेट एक्सपर्ट बन जाओ। इन्हें और तो कोई मिलता नहीं है, इसलिए ये क्रिकेटर्स को लेके आ रहे हैं और उनकी ये इंटरव्यूज कर रहे हैं, क्योंकि क्रिकेटर्स के इंटरव्यू करना भी आसान होता है। दूसरा, क्रिकेटर्स एक ग्लोबल आइडेंटिटी होती है, उनको पूरी दुनिया में सुना जाता है, तो व्यूज भी अच्छे आ जाते हैं। हमारे खिलाड़ियों को पता ही नहीं है कि हमने किस सवाल का क्या जवाब देना है। इससे पहले भी हमारे एक खिलाड़ी ने, हसन अली ने, एक पॉडकास्ट में एक जुमला कहा था कि हमें कोई भी मसला होता है तो हम कहते हैं कि किंग कर लेगा, और उसके एक जुमले ने किंग कर लेगा बाबर आजम का सत्यानाश कर दिया। उसके बाद किंग ने कुछ भी नहीं किया और बाबर आजम एक लतीफा बन के रह गया। बहुत ट्रोल हुआ है उस एक जुमले की वजह से। तो आप ऐसा जुमला कहते ही क्यों हैं जिससे आपके अपने खिलाड़ी की शख्सियत ही तबाह हो जाए, उसकी सारी परफॉर्मेंसेज ही छुप जाएं और वो एक मजाक बन जाए, एक लतीफा बन जाए और उसे ट्रोल किया जाए। अब आपने नसीम के बारे में ये कह दिया कि वो तो बुमराह से ही बेहतर बॉलर है। एक तो मुझे वो इंसान कोई ढूंढ के ला के दो कि जिसने ये कंपैरिजन वाला ना काम किया था। उसने कंपैरिजन करके ना कहीं का नहीं छोड़ा पाकिस्तान क्रिकेट को, पाकिस्तान के खिलाड़ियों को। हमारा सबसे बेहतरीन बैटर था बाबर आजम और उसे किसी उल्लू के पट्टे ने विराट कोहली, द किंग विराट कोहली से कंपेयर कर दिया और उसके बाद से बाबर आजम की ऐसी की तैसी हो गई, वो कुछ भी नहीं कर पाए। आज ये सूरत हाल है कि विराट कोहली रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स बना रहा है, सबसे ज्यादा रन्स बना चुका है, सबसे ज्यादा सेंचुरीज लगा चुका है, और बाबर आजम कहाँ पे है, उसे हमें ड्रॉप करना पड़ रहा है। उसकी फिटनेस नहीं है, उसकी परफॉर्मेंस नहीं है। जब आपको पता चल गया था कि हमारे पास एक अच्छा बैटर आ गया, तो आपको उसको किंग कहने की जरूरत ही क्या थी, जबकि आपको पता है कि किंग पहले ही विराट कोहली है। क्योंकि कुछ ऐसे लकब होते हैं, कुछ ऐसे टाइटल होते हैं जो कि एक खास खिलाड़ी के लिए होते हैं और उसी को ही सजते हैं। जैसे कि लिटिल मास्टर था, जैसे कि ट्रो क्रशर था, जैसे कि स्विंग का सुल्तान था। तो वही नाम किसी और को देना वो जचेगा ही नहीं, उसकी आप वैसे ब्रांडिंग कर ही नहीं सकते। जब आपको पता है कि कोहली किंग है, द वन एंड ओनली किंग है, तो आप क्यों बाबर आजम को जबरदस्ती का किंग बना रहे हैं? आप क्यों बाबर आजम को चाइना का किंग बना रहे हैं? उसकी क्या परफॉर्मेंस है अब आपको समझ आ गई है। किंग कर लेगा और आपने उसको मजाक बना दिया, उसकी ब्रांड वैल्यू को आपने ऐसी की तैसी कर दी, उसकी शख्सियत की, उसकी परफॉर्मेंस की आपने ऐसी की तैसी कर दी। वो आज तक ट्रोल हो रहा है। अब जब भी नसीम शाह कोई बुरा स्पेल करवाएगा, अब जब भी नसीम शाह को कुट पड़ेगी, तो भारतीय भी बोलेंगे, पाकिस्तानी भी बोलेंगे कि ये देखो परफॉर्मेंस देखो मिस्टर बेटर देन बुमराह की, और वो ट्रोल होता रहेगा। अब उसका अपना कैरियर तो खत्म हो गया है। अब उसकी इंजरी ऐसी है कि वो दोबारा क्रिकेट खेल नहीं सकता, उसके पास और कुछ करने को है नहीं, उसे चाहिए थे पैसे। वो कम पैसों पे आ गया पॉडकास्ट में और उसने वो बातें की कि अल्लाह मान कि हंस हंस के बंदे का बुरा हाल हो जाए। और ऐसे ही खिलाड़ी हमारी क्रिकेट का मजाक बना रहे हैं, पाकिस्तान खिलाड़ियों को मजाक बना रहे हैं। आपने नसीम को बुमराह से बेहतर कह दिया। बुमराह के लिए तो वर्ल्ड कप जिताना बाएं हाथ का खेल है, बुमराह को तो सेट बैटर को आउट करना बाएं हाथ का खेल है, बुमराह को तो अपनी टीम को सिंगल हैंडली मैच में वापस लेके आना उसके लिए तो बाएं हाथ का खेल है। वो तो अकेला जो है अपनी टीम को मैचेस जितवा रहा है, वर्ल्ड कप जितवा रहा है। और हमारे नसीम शाह ने क्या किया? और इसमें नसीम शाह का भी इतना कसूर नहीं है, क्योंकि नसीम शाह और शहीन शाह हमारे दो हीरे थे, लेकिन हम उन्हें सही से तराश ही नहीं पाए। वो दोनों इंजर्ड हुए, उनकी इंजरी के बाद हमने उनका वो ट्रीटमेंट ही नहीं किया। वो आज भी खेल रहे हैं तो आधे फिट हैं, आधे वो इंजर्ड हैं। उनकी ना फिटनेस है, ना उनकी स्पीड है, ना उनकी लाइन लेंथ है। लेकिन दूसरी तरफ अगर बुमराह इंजर्ड होता है तो वो जब वापस आता है, तो बेंगलुरु के जो क्रिकेट अकेडमी है उन्होंने उस पर जबरदस्त काम किया। उसे पहले 2-2 ओवर दिए, फिर 4-4 ओवर दिए, और फिर जब वो वापस आया
اور کیا ہی زبردست ماسٹر سٹروک انہوں نے کھیلا ہے کہ وہ اسے ورلڈ کپ سے پہلے ہی واپس لے آئے تھے. ورلڈ کپ بھی وہ کھیل گیا, 2024 کا ورلڈ کپ بھی کھیل گیا, اور آج دیکھو اس کی پرفارمنس کتنی ہے. اور وہ ایک ایسا کھلاڑی بن چکا ہے کہ جو بھی کرکٹ فین میچ دیکھ رہا ہوتا ہے اسے یقین ہوتا ہے کہ بمراہ آ گیا تو اب کچھ نہ کچھ ہوگا. اب بمراہ اس سیٹ بیٹر کو آؤٹ کرے گا, اب انڈیا کو ضرور وکٹ ملے گی, اب انڈیا ضرور میچ میں واپس آئے گی. ہمارے پاس کوئی ایسا کھلاڑی ہے جس پہ ہم یہ اتنا یقین سے کہہ سکیں کہ یہ ایسا کرکٹر ہے, یہ ایسا بالر ہے جو ہمیں میچ میں واپس لے کے آئے گا؟ ایسا کوئی بھی نہیں ہے. ہمارے پاس, میں نے جیسے پہلے کہا, 2 ہیرے تھے, ینگسٹرز تھے, بہت ٹیلنٹڈ تھے, نسیم اور شہین, لیکن دونوں انجرڈ ہوئے, دونوں کو ہم نے ضائع کر دیا, دونوں کو ہم کھلاتے رہے فلیٹ پچز پہ کھلاتے رہے, اور ان کا کیریئر کے ہم نے ایل لگا دیے. لیکن دوسری طرف میانک یادو جاتا ہے, وہ بھی فٹ ہو کر اور بہتر ہو کے آ جاتا ہے. بمراہ انجرڈ ہوتا ہے, وہ اور بہتر ہو کے آ جاتا ہے. ابھی شمی, آپ سن رہے ہیں یہ باتیں کہ شمی بھی اب فٹ ہو چکا ہے اور ہو سکتا ہے وہ آسٹریلیا کے خلاف کھیلے. آپ شمی کی پرفارمنس دیکھ لیجئے گا. لیکن ہمارے جب بھی انجرڈ ہوتے ہیں, ہم پہلے سے کم سپیڈ کر کے آتے ہیں, پہلے سے زیادہ انفٹ ہو کے آتے ہیں, اور ان کا کیریئر وہ پہلے جیسا رہتا ہی نہیں, ان میں وہ پہلے والی بات ہی نہیں رہتی. تو ہمارے کھلاڑیوں کو صحیح سے گروم ہی نہیں کیا جاتا, انجرڈ ہو جائیں تو انہیں فٹ ہی نہیں کیا جاتا. اور ہمارے کھلاڑیوں کو خود بھی یہ سمجھ نہیں ہے کہ ہم نے کیا بات کرنی ہے, کس سے بات کرنی ہے, اور اگر ہم سے کوئی انٹرویو لیتا ہے, ہم سے کوئی سوال پوچھتا ہے, تو وہ ہمیں اس کا رسپانس کیسے دینا ہے. ابھی ومل کمار نے سنجو سیمسنگ سے لیا ہے انٹرویو, آپ سنجو سیمسنگ کا وہ انٹرویو دیکھ لیں, اس میں تو کوئی ایسی بونگی بات نہیں پوچھی گئی, اور نہ کوئی بونگا سوال دیا گیا ہے کہ جس سے اس کا مذاق بنے. لیکن ہمارے کھلاڑی جان بوجھ کے یہ کرتے ہیں تاکہ وہ انہیں اٹینشن مل سکے, توجہ مل سکے. ہم کرکٹ فین کو اس بات کا پتہ ہے کہ نسیم اور بمراہ کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے. بمراہ نسیم سے 100 گنا بہتر بالر ہے, یہ ہم کرکٹ فینس کو پتہ ہے. لیکن ہمارے انٹرنیشنل کھیلے ہوئے کھلاڑیوں کو نہیں پتا کہ ہم نے کس کا کمپیریزن کس سے کرنا ہے, ہم نے کس بات کا جواب کیسے دینا ہے. تو خدا کا نام ہے, یا تو ان کی سوشل میڈیا بند کر دو, یا کم از کم انہیں یہ سکھا دو کہ آپ نے سوشل میڈیا پہ جا کے کس سوال کو کیسے ٹیکل کرنا ہے, کیا جواب دینا ہے, کیا سٹوری لگانی. اور آپ ہمارے اس سپیڈ سٹار کی اگر حرکتیں دیکھیں, اس کی ٹک ٹاک دیکھیں, اس کے آپ انسٹاگرام پہ جا کے دیکھیں, تو یہ بچوں کے ساتھ وہاں پہ کرکٹ کھیل رہا ہوتا ہے, اور اس نے اپنی انجری خود خراب کی ہے. اس نے خود سیریس ہی نہیں لیا, یہ جا کے سوات میں جا کے مزے کرنے لگ گیا, فیملی کے ساتھ رہنے لگ گیا, اور اس نے محنت ہی نہیں کی. اس نے اپنا کیریئر تباہ کیا. اب اس کے پاس پیسے نہیں ہیں تو یہ پوڈ کاسٹ میں آ جاتا ہے اور ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں کہ سبحان اللہ, مزہ آ جاتا ہے. اور پاکستان کرکٹ کا ایسے کھلاڑی مذاق بناتے ہیں. پہلے حسن علی کی آپ نے پوڈ کاسٹ دیکھی, اس نے ایسی کی تیسی پھیر دی بابر اعظم کے کیریئر کی, اور اب نسیم شاہ کی باری ہے کہ نسیم شاہ اب ہمیشہ ٹرول ہوتا رہے گا. اور ایسے کھلاڑیوں سے ہمیں بچنا چاہیے, اور ایسے کھلاڑیوں کی بات کو ہمیں سیریس نہیں لینا چاہیے, اور ایسے کھلاڑیوں کو پی سی بی کو نوٹس لینا چاہیے کہ خدا کا نام ہے یار, کیا بول رہے ہو, کیا بات کرنی ہے, تم کو پتہ ہی نہیں ہے. تو افسوس ہی کیا جا سکتا ہے کہ ہم محنت نہیں کرتے, ہم بس شارٹ کٹ ڈھونڈتے رہتے ہیں, ہم صرف خوشامد کرتے ہیں کہ شاید ہماری کوئی جو ہے نا وہ دال گل جائے. ایسے دال نہیں گلتی, آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے. آپ کو جب آپ گرتے ہیں تو آپ کو خود اٹھنا پڑتا ہے, اور پھر آپ کو دنیا کو دکھانا پڑتا ہے کہ نہیں میرے میں ٹیلنٹ ہے, میں کر سکتا ہوں. لیکن نہیں, آپ تو صرف خوشامد ہی کریں گے, آپ تو صرف ایسی بونگیں ہی ماریں گے جس سے آپ کا مذاق بنے گا. اور افسوس ہے مجھے کہ اسے یہ نہیں پتا کہ نسیم کیا ہے اور بمراہ کیا ہے. بمراہ ابھی 34 سال کا ہو چکا ہے, نسیم ابھی 23 سال کا ہے. خدا کے بندے, نسیم کے پاس ابھی 11 سال اور ہیں. ہو سکتا ہے کل کو نسیم بمراہ سے بہتر بالر بن جائے, لیکن ابھی نسیم بمراہ کے آس پاس بھی نہیں ہے.